Dear students, we are in the conversational English series and the topic for today's session is narrating stories. यानी कि किसी कहानी को बयान करना या किसी को कोई वाकया सुनाना. ये तो अक्सर रोजमर्रा गुफ्तगू का एक हिस्सा है कि आपको अपने दोस्तों को या अपने जानने वालों को या घर वालों को किसी बात के मुतालिक कोई वाकया सुनाना पड़ता है या कभी कभार बच्चों को कोई कहानी सुनानी पड़ती है, कोई किस्सा सुनाना पड़ता है. So let's see what can be done in such situation. Narrating stories, how to start. ट्रेडिशनल स्टोरीज यानी कि जो आम स्टोरीज होती हैं वो तो ऐसे स्टार्ट होती हैं, वंस अपॉन ए टाइम, एक दफ़ा का जिक्र था या एक दफ़ा ऐसे हुआ, वंस अपॉन ए टाइम. ये अक्सर स्टोरीज जो है ये ऐसे स्टार्ट की जाती हैं. अब वंस अपॉन ए टाइम क्या कि अपनी स्टोरी को बयान करना शुरू कर दें. लेकिन अगर आपको कोई स्टोरी सुनानी है या कोई वाकया सुनाना है, किसी के बाद किसी ने कोई वाकया सुनाया आपको, उसने कोई बात की, तो उसके बाद जब आपकी बारी आई तो हाउ विल यू स्टार्ट? यू से दैट रिमाइंड्स मी, वो मुझे याद आया, या जैसे हम आम हालात में कहते हैं कि वो आपकी बात सुन के मुझे वो एक बात याद आ गई, या मुझे वो आपके कहने से मुझे वो एक किस्सा याद आ गया, या आपकी बात ने मुझे एक चीज को याद करा दिया जैसा जो कुछ पहले आपकी जिंदगी में बीता था. दैट रिमाइंड्स मी ऑफ, फिर आगे आप अपनी जो किस्सा है या जो स्टोरी है उसको आप बयान करें. यू कैन से हियरिंग योर स्टोरी रिमाइंड्स मी ऑफ व्हेन, आपकी कहानी सुन के मुझे याद आ गया कि जब मैं वहां था तो मेरे साथ ऐसा बीता, या जो भी आगे आप कोई किस्सा बयान करना चाहें. Hearing your story reminds me of when something similar happened to me. Something similar happened to me. कुछ ऐसा ही मेरे साथ भी बीता है, कुछ ऐसा मेरे साथ भी पेश आया है. यानी कि जो कुछ आपने बयान किया, जो किस्सा भी आपने बयान किया, कुछ ऐसा ही मेरे साथ भी पेश आया. Something similar happened to me. या इस तरह के कुछ फ्रेजेस आप और अपने जहन में बना लें कि जब कोई स्टोरी आपने स्टार्ट करनी हो या कोई किस्सा स्टार्ट करना हो तो हाउ विल यू स्टार्ट दैट. Make it easy for the listeners to understand by using sequencing and linking words. Sequencing words, अगर आपको याद हो तो हमने पिछले असबाक में sequencing words के मुतालिक पढ़ा था. जब हम वो orders and instructions का सबक पढ़ रहे थे तो उसमें एक टॉपिक था sequencing words. यानी कि हमने जो भी वाकया बयान करना होता है उसको हम एक रब्त के साथ, एक सीक्वेंस के साथ बयान करते हैं, तो फिर वो सुनने वाले की भी जो समझ है उसमें वो आसानी से आ जाता है और वो अच्छा महसूस होता है. उसमें हमने ये पढ़ा था कि हम जो भी बात करते हैं वो स्टेप वाइज थी. फर्स्ट ऑफ ऑल, सेकेंडली, फिर ऐसे हुआ, उसके बाद ऐसे हुआ. फिर जब हम कहते हैं तो हम एक सीक्वेंस को बयान करते हैं, एक रब्त होता है हमारे वाकये में या हमारे स्टोरी को बयान करने में. जैसे यहां पर दिया हुआ है, फर्स्ट ऑफ ऑल, सबसे पहले, फर्स्ट ऑफ ऑल आई पैक्ड माई सूटकेस. सेकेंडली, उसके बाद, आई मेड श्योर आई हैड ऑल माई डॉक्यूमेंट्स. मैंने ये यकीन किया, मेड श्योर, मैंने ये यकीन दहानी की कि मेरे पास तमाम जो जरूरी डॉक्यूमेंट्स, जो कागजात थे, दस्तावेजात थी, वो मेरे पास मौजूद हैं. फर्स्ट ऑफ ऑल. सेकेंडली, प्रीवियसली आई चेंज सम मनी, यानी कि मैंने कुछ जो फॉरेन करेंसी थी उसको चेंज किया. प्रीवियसली आई चेंज सम मनी. देन आई कॉल्ड अ टैक्सी फॉर द एयरपोर्ट, मैंने एयरपोर्ट जाने के लिए एक टैक्सी को बुलाया. देन आई कॉल्ड अ टैक्सी फॉर द एयरपोर्ट. लेटर ऑन, बाद में, उसके बाद, when we were stuck in traffic, I realized. Later on, when we stuck in traffic, I realized. जब हम ट्रैफिक के अंदर फंस गए, जब हम रश में फंस गए, I realized, तो मुझे एहसास हुआ. Realize, एहसास करना. Stuck in traffic, ट्रैफिक के अंदर फंस जाना. जब ट्रैफिक जैम हो जाए तो you say stuck in, I'm stuck in traffic. Later on, but before all that, I had double checked my reservation. मैंने अपनी जो बुकिंग थी, रिजर्वेशन थी, उसको डबल चेक किया कि आया कि वाकई मेरी सीट रिजर्व है या नहीं. Finally, I arrived at the wrong check-in desk. मैं गलत चेक इन डेस्क के ऊपर पहुंच गया.
اب یہ جو آپ کے سامنے یہ جو چھوٹی سی ایک سٹوری بیان ہے، اس کے اندر سب سے جو اہم چیز ہے دوز آر دا سیکوینسنگ ورڈز، جیسے فرسٹ آف آل، سیکنڈلی، پریویسلی، دین، لیٹر آن، before all that, finally. Now these are sequencing words، یعنی کہ ان سے آپ کی کہانی کے اندر یا آپ جو واقعہ سنا رہے ہیں اس کے اندر ایک ربط آتا ہے. سو ان ورڈز کو آپ نے اپنے ذہن میں رکھنا ہے کہ جب آپ کوئی قصہ یا کوئی واقعہ بیان کرنا شروع کریں تو آپ کہیں فرسٹ آف آل، سیکنڈلی، پریویسلی، دین، آفٹر دیٹ، بفور دیٹ، لیٹر، فائنلی. اب یہ جو سیکوینسنگ ورڈز ان کو کہتے ہیں سیکوینسنگ ورڈز. Right, coming over to the linking words. Linking words جو ہیں وہ بہت زیادہ ضروری ہوتے ہیں، کیونکہ آپ نے ایک جملے کو یا ایک جو خیال ہوتا ہے یا آپ نے جو ایک چھوٹا سا واقعہ بیان کیا اس کو دوسرے کے ساتھ لنک کیا، یا ایک جو جملہ ہے اس کو آپ نے دوسرے جملے کے ساتھ لنک کیا. جب آپ یہ چھوٹے چھوٹے لنکنگ ورڈز یوز کریں گے تو آپ کی جو سٹوری ہے یا جو واقعہ ہے وہ تب مکمل ہوگا، کیونکہ ایک جملے کو آپ دوسرے کے ساتھ لنک نہیں کریں گے تو وہ آپ کی بات کے اندر ربط نہیں رہے گا. جیسے یہاں پر دیکھتے ہیں I booked a flight because کا مطلب ہے کیونکہ. I booked a flight because میں نے فلائٹ بک کی because I wanted to go to London. اب because جو ہے یہ لنکنگ ورڈ ہے. I booked a flight to go to London. اب ٹو گو، ٹو جو ہے وہ ایک چھوٹا سا ایک ورڈ ہے، دو الفابیٹس کے اوپر یہ کمپرائز کرتا ہے. ٹو بھی یہ لنکنگ ورڈ ہے، لیکن یہاں پر بیکاز، کیونکہ. I booked a flight because I wanted to go to London. As a result, I was late. نتیجہ یہ ہوا یا اس کا نتیجتاً I was late as a result. Although I had a reservation, I hadn't checked the flight time. Although گو کہ میری ریزرویشن تھی لیکن میں نے فلائٹ کا ٹائم چیک نہیں کیا. اب یہاں پر لنکنگ ورڈ کون سا ہوا؟ although. Next is I made sure I had an up-to-date passport and I also took along my driving license. I made sure and اب یہاں پر یہ جو جملہ ہے اس کے اندر دو لنکنگ ورڈز ہو گئے. I made sure and I also took along my driving license. In short, I had made a complete mess of the holidays. Mess کے دو معنی ہیں. Mess ایک کہتے ہیں کہ کسی چیز کو خراب کر دینا، گڑبڑ کر دینا، یا میس وہ بھی ہوتا ہے جہاں پر لوگ کھانا کھاتے ہیں. یہاں پر ہے I had made a complete mess of the holidays، یعنی کہ میں نے اپنی چھٹیوں کو بالکل ہی خراب کر دیا. ان شارٹ، ابھی یہ جو لنکنگ ورڈز ہیں یہ آپ کے ایک جملے کو دوسرے جملے سے ملاتے ہیں اور آپ کی جو سٹوری ہے اس کا ایک سیکوینس بن جاتا ہے. ڈیئر اسٹوڈینٹس، کہانی یا کوئی قصہ بیان کرنا یہ ہر ایک کے پاس کی بات نہیں ہوتی، کیونکہ لوگ اس کو بہت مکس اپ کر جاتے ہیں، اور اس کے لیے آپ کی جو انگلش ہے وہ زیادہ اچھی ہونی چاہیے اور آپ کو کنٹینیوسلی جملے آپ کو بنانا آنا چاہیے. اور اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ چھوٹی چھوٹی سٹوریز لے لیں اور آپ ان سٹوریز کو اچھی طرح پڑھیں اور پڑھنے کے بعد پھر آپ ان کو اپنے الفاظ میں بیان کریں. لیکن پھر آپ یاد رکھیں کہ یہ جو ابھی ہم نے لنکنگ ورڈز کی بات کی یا ہم نے سیکوینسنگ ورڈز کی بات کی، تو ان کو آپ یوز کر کے اپنی سٹوری کو جب آپ بیان کریں. یہ طریقہ جو ہے یہ عموماً چائنا میں یا کوریا میں یوز ہوتا ہے کہ جو انگلش کے ٹیچرز ہیں وہ اپنے اسٹوڈنٹس کو یہ جو چھوٹی چھوٹی سٹوریز ہیں، یہ کوے اور پانی والی، یا وہ ہیئر اینڈ دا ریبٹ، وہ خرگوش اور جو کچھوے والی کہانیاں، اس طرح کی بہت ساری جو ٹیلز ہیں اور وہ جمع کر کے وہ اپنے اسٹوڈنٹس کو پہلے سناتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ ابھی آپ ان کو اپنے الفاظ کے اندر بیان کریں. اور یہ طریقہ بڑا کامیاب ثابت ہوا کہ اس طرح پھر آپ کو انگلش بولنی بھی آ جائے گی اور آپ کو بات چیت کرنا، یعنی کہ کوئی واقعہ بیان کرنا بھی آسانی سے آ جائے گا. گڈ لک.